नाज़रीन, इस सेगमेंट में बात करते हैं। हमें ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब ने। इंजीनियर साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, अस्सलाम। आप खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जी, आपका बहुत शुक्रिया, अल्लाह का बहुत करम। थैंक यू सर। आज आई थिंक सबसे बड़ी खबर पाकिस्तान की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब की 9 मई के मुकदमात में जमानतें। सर, ये वही 9 मई है जिसके ऊपर PMLN का नैरेटिव, कुछ और सियासी जमातों का मुकम्मल नैरेटिव पिछले 2-3 साल में हमने देखा है, 2 साल के अंदर। व्हाट वुड यू से ऑन दैट सर? ये पहली बात तो ये है कि मेरी अपनी जमात के को शामिल करते हुए हम सबको अदलिया के बारे में बात करने से पहले सोचना चाहिए। फेयर इनफ। ये वो अदलिया है जिसको PTI जो है चंद दिन पहले तक मतून कर रही थी, हर किस्म की जबान उनके खिलाफ इस्तेमाल कर रहे थे। अब वो अचानक आज वो वही अदलिया जो है वो अच्छी हो गई है। तो लिहाजा ये जो तरीकेकार है कि हम ये कहेंगे कि आज के फैसलों के बाद जो आज की अदलिया थी वो बहुत अच्छी थी, लेकिन जब कल हमारे खिलाफ फैसला आएगा तो फिर बहुत खराब हो जाएंगे। हर किस्म की जो गलीज जबान है वो इस्तेमाल करते हैं। तो लिहाजा अदलिया के फैसले हैं, और इसमें एक रिलीफ मिला है जो बानी चेयरमैन को। इस पे चैलेंज ये है कि हमारा जो नैरेटिव है वो अपनी जगह पर कायम है। अगरचे यूं प्रोसिक्यूशन में जरूर महसूस हुआ है कि कुछ झोल हैं और केस को आगे लेकर जाने के लिए एफर्ट करनी होगी, लेकिन नैरेटिव अपनी जगह पर खड़ा है कि 9 मई एक सियासी तरफ से समझा स्ट्रेटेजिक मुतशद्दुद आर्म्ड हमला था, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं आर्म्ड इंसरेक्शन। वो था, और लिहाजा उसकी सख्त तरीन जो है बेखनी होनी चाहिए। क्योंकि जब सियासी जमातें तशद्दुद का दरवाजा खोलती हैं, फिर उस तशद्दुद के दरवाजे में से दहशतगर्दी भी अंदर आती। तो सर, लिहाजा हमें इसको प्रोसिक्यूट करना है। अगर उसमें कोई एक आर्जी रिलीफ मिला है तो हुकूमत के सामने चैलेंज है कि जिन लोगों ने रेडियो पाकिस्तान जलाया, मवेशी मंडी पेशावर जलाई, जिना हाउस लाहौर जलाया, शहीदों की यादगारों की बेहरमती की, पूरे मुल्क में पुलिस को जदोकोब किया और पुलिस की गाड़ियां जलाई, तो लिहाजा वो सब जो आग लगाई उन सब का हमें एक एविडेंस के जरिए जो लोग उसमें उसके मंसूबा साज थे, उसके सहूलतकार थे, उसके करने वाले थे, उनको सजा देनी है। और साथ ही वो लोग जो इसमें शामिल नहीं थे, जो अगर आज गिरफ्तार हैं, तो उनको फौरी तौर पर रिहा भी करना चाहिए। सर, जस्ट लाइक यू सेड कि वो तमाम लोग जो मंसूबा साज थे, सहूलतकार थे, तमाम लोग को सजाएं होनी चाहिए। एंड पूरा पाकिस्तान सेकंड्स यू ऑन दैट। हम तमाम लोग आपको सेकंड करते हैं कि बिल्कुल 9 में बहुत बड़ा सान्य है पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर। बट एट द सेम टाइम सर, जो जिस बंदे की आज हम बात कर रहे हैं, इमरान खान साहब की, ही वॉज बिहाइंड द बाज दैट डे। और जब मंसूबा साजी की बात आती है तो दो ऐसे गवाहान हैं, स्टार गवाहान हैं, जो कभी कहा जाता है कि जो टेबल के नीचे थे, कोई कहता है जी चक्री पे छुप के गुफ्तगू सुन रहे थे, मंसूबा साजी हो रही थी। सर, बीइंग अ मैच्योर पॉलिटिशियन, सीजन्ड पॉलिटिशियन, आप डू यू बाय ऑल दैट सर? जी, इसका मतलब ये है कि हमारा कानून जो है ऐसे क्राइम्स के लिए रेडी नहीं था। पूरी दुनिया में आर्म्ड इंसरेक्शन के खिलाफ जहां गालिबन पाकिस्तान की तारीख में ऐसा हुआ ही कम है कि किसी सियासी जमात ने इस किस्म की का हमला किया हो, आग आग लगाकर, तोड़ फोड़ करके, बेहुरमती करके शहीदों की। तो लिहाजा इस पे जो है वो हमें, चूंकि नॉर्मल ताजीरात पाकिस्तान लगी हैं, तो इस किस्म की हमें बातें सुनने में आ रही हैं। लेकिन इस पर मैं फिर कहूंगा कि हुकूमत को संजीदगी से सोचना है कि अगर इसको कोई नया कानून भी बनाना पड़ता है इस चीज को रोकने के लिए। क्योंकि देखिए, पाकिस्तान ने अ, अब आकर 2025 में बड़ी कुर्बानियों के बाद, और कुर्बानियां आज भी जारी हैं हमारे सिक्योरिटी एहलकारों की बलूचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में, बहुत मुश्किल से एक इस्तेहकाम हासिल किया है। चाहे वो सियासी इस्तेहकाम है, मुआशी इस्तेहकाम है, मालियाती इस्तेहकाम है। मूडीज ने कल हमारे बैंक्स की रेटिंग्स आपने देखा है कि बेहतर कर दी। तो ये जो सब चीजें हैं, ये जो इस्तेहकाम है पाकिस्तान का, ये बहुत ही कीमती चीज है, और हमें इतनी आसानी से उसको डिसरप्ट नहीं होने देना। तो लिहाजा उसमें जहां कानून और प्रोसिक्यूशन का मामला है, तो हुकूमत के सामने एक नया चैलेंज है कि वो एक नए बलवले से, विद न्यू विगर, इसको प्रोसिक्यूट करे। और जिस समय मैंने कहा, जो लोग शामिल नहीं है उनको रिहा भी करे, और इसकी मिसाल बनाए कि भाई आप अपनी सियासत के मकसद के लिए, बल्कि किसी भी मकसद के लिए जो है वो तशद्दुद और अब कानून अपने हाथ में लेकर तोड़ फोड़ नहीं कर सकते। और ये भी कौम को मैसेज देना है, नौजवानों को मैसेज देना है कि सियासत
وائلنس کا ایکسکیوز نہیں ہو سکتا کہ جی آپ سر احتجاج کر رہے ہیں تو میں آپ توڑ پھوڑ کریں اور متفق آپ ہوں آگ انجینئر لگا دیں تو کہ جی میں یہ تو میری 100% سیاست. 100% اگریڈ سر. میں بالکل آپ سے متفق ہوں کہ سیاست متشدد کبھی نہیں ہونی چاہیے. بٹ سر بینگ فرام پی ایم ایل این ڈو یو ریگریٹ جو سپریم کورٹ کے اوپر اٹیک ہوا تھا, جو لاہور میں نیب کے آفس کے اوپر اٹیک ہوا تھا, پی ایم ایل این کے ورکرز اور لیڈرز انوالو تھے, ڈو یو ریگریٹ دیٹ سر؟ جی جی میں دیکھیے لیکن آپ کو ناظرین کو یہ بھی تو یاد کرانا ہے نا کہ جو 1997 کا واقعہ ہے اب اس کو 30 سال تقریباً ہونے کو آئے ہیں. ایک پوری نئی جنریشن جو ہے وہ گرو ہوئی ہے اور ان کو نہیں معلوم کہ اس واقعے کا پورا کیس چلا تھا بعد میں سپریم جی, کورٹ میں. طارق عزیز اس میں صاحب اور سزائیں ہوئی تھی. اختر رسول جی صاحب اس جی میں جی جی تو اب یہ کہنا کہ جی اس کا کوئی پروسیس نہیں ہوا تھا اور وہ لوگ جو ہیں وہ دندناتے ان کے اوپر پورا کیس چلے, ان کو سزائیں ہوئی لوگوں کو. اب اس میں ہم پھر بحث کریں گے کہ عدلیہ نے کوئی صحیح فیصلہ نہیں کیا, وہ ایک لمبی کہانی ہے. لیکن یہ کہ اگر اس کیس کی پروسیکیوشن ہوئی اور پروسیکیوشن اسی طرح 9 مئی کی بھی ہونی چاہیے کہ جو لوگ اس میں شامل تھے, جس طرح سر اس کیس جو کی لوگ دیکھیے پروسیکیوشن ہوئی تھی بالکل یہ ویسی ایک بات جو پروسیکیوشن. جی اہم جی جی آپ کا میں تھوڑا سا جی سما کراشی کروں گا جی کہ سیاسی جو لیڈران ہیں ان کی گفتگو جو ہے وہ صرف گفتگو نہیں ہے. اگر وہ تشدد پر اکساتے ہیں اور کچھ لوگ ان کے کہنے پہ تشدد کرتے ہیں تو ان کی ذمہ داری پھر جو ہے وہ چاہے خود انہوں نے تشدد نہ کیا ہو, ان کی جو انسائٹمنٹ ٹو وائلنس ہے اس پہ ان کی پروسیکیوشن ہونی چاہیے. اور یہ ایک ایسا ٹیسٹ ہے پاکستان کی سسٹم کے لیے کہ آئندہ آنے والے پاکستان انشاءاللہ قیامت تک قائم رہنا ہے. تو سیاست کی جو کچھ گارڈ ریلز ہیں ان کا تعین بھی ہونا ہے اس 9 مئی والے کیس. فیئر انف سر. سر اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, گجرانوالہ کھڑے ہو کے آپ کو جواب دینا ہوگا سر. ان کے اوپر بھی ان سپیچز کو اپنے ووٹر سپورٹر کے سامنے کیسے آپ پرسیو کرتے ہیں, کیا ان کے اوپر بھی جواب دہی ہونی چاہیے؟ جی دیکھیے اس کی جواب دہی اس حد تک ہے کہ اگر آپ نے کسی کے اوپر غلط الزام لگایا ہے تو ضرور ہوگا, لیکن اگر اس میں انسائٹمنٹ ٹو وائلنس نہیں تھی اور کسی ایک کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا تھا, پھر وہ جو الزام لگایا گیا ہے اس کی صحت کے اوپر پروسیکیوشن ہو سکتی ہے کہ جی کیا آپ نے درست الزامات لگائے. لیکن میں پھر کہوں گا سارا ایشو یہ ہے انسائٹمنٹ ٹو وائلنس کا کہ جو پولیٹیکل سپیچ ہے وہ ہارملیس نہیں ہے, وہ بالکل بے ضرر نہیں ہے کہ آپ کہ اچھا جی میں نے تو کہہ دیا تھا کہ پہ جاؤ, تو انہوں نے توڑ دیا تو میرا کیا قصور ہے. اگر آپ کے کہنے پر ریڈیو پاکستان پشاور کو آگ لگتی ہے تو پھر جو سیاسی جماعت کا سربراہ ہے یا جو بھی وہاں لیڈر ہے, یا آپ کے کہنے پر پشاور میں 150 جانور کو جلا دیا جاتا ہے, جن ہاؤس لاہور کو جلا دیا جاتا ہے, تو پھر وہ لوگ جو انسائٹ کر رہے تھے ان کی ذمہ داری بھی اتنی شامل ہے جتنی وہ آگ لگانے میں. سر مائی لاسٹ کویسچن ٹو یو سر. بہت بڑے بڑے جلسوں کے اندر سر یہ ہمارے ہیروز, ہمارے فورسز, ہماری آرمڈ فورسز, ان کے یونیفارم کے اوپر پی ایم ایل این کے بہت بڑے بڑے جلسوں کے اندر نعرے لگتے, میں نے سنے میں خود اپنے کانوں سے. اس پہ سر لاسٹ کامنٹ آپ کا پلیز. جی تو دیکھیے نا یہ کیا ہم نے ان سارے نعروں سے کیا سبق سیکھنا ہے, کیا ہم نے آگے بڑھنا ہے؟ یہی تو چیلنج ہے کہ یہ کام جو ہے جو پی ٹی آئی کا خیال ہے کہ وہ صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کر کے تو اپنا معاملہ حل کر لیں گے. اس مسئلے کا حل کا آغاز آج سے اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ 19 سال پہلے میثاق جمہوریت میں کیا گیا تھا کہ سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کی حریف ضرور ہیں لیکن دشمن نہیں ہیں, ہمیں ایک دوسرے کو ڈسٹروائے نہیں کرنا. اور یہ جو انڈرسٹینڈنگ جب آ جائے گی تو پھر ہم اس قسم کے نعروں سے بھی دور ہوں گے اور اپنے سسٹم کو میں وہ سٹرینتھ لا سکیں گے کہ خود جو پاکستان کا سول سسٹم ہے وہ اس ملک کو پوری طرح چلا سکے. سر مجھے پھر کامنٹ کرنا پڑے گا, وہی سی او ڈی, وہی چارٹر آف ڈیموکریسی, اس کے بعد نواز شریف صاحب کالا کوٹ پہن کے سپریم کورٹ بھی چلے گئے تھے سر پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم کے خلاف. نہیں تو دیکھیے اگر آپ کی یہ توقع ہے کہ سیاست میں پرفیکشن ہوگی تو پھر آپ سیاسی اینالسٹ نہیں ہو سکتے. یہ یہ صرف یہ ہے کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے اسی جو ایک مشکل اور پھسلن والا ہاردار راستہ ہے اس میں سے آپ نے ملک کو آگے لے جانے کا راستہ بنا. یہ چیلنج ہم سب نے مل کے لے کے نکلنا ہے انشاءاللہ ہم سب نے مل کر لے کے نکلنے. تو لیکن اس کے لیے جو پہلی بنیاد ہے وہ یہ ہے جہاں سے ہم نے آغاز کیا تھا گفتگو کا, وہ یہ ہے کہ سیاست میں تشدد ختم کریں. بالکل یہ سب پہلی شرط ہے. اور ایک دوسرے تشدد ختم کریں اور احترام لے کر آئیں, ایک دوسرے کو
डाकू, गद्दार और काफिर कहना छोड़ दें तो मुल्क इंशाल्लाह जरूर मजीद आगे बढ़े। सर 100% एग्रीड। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन, आज का शो आपने देखा, इस दुआ के साथ इजाजत दीजिए कि इस पॉलिटिकल हलचल जो वो बहुत पिछले कई सालों से वॉलेटाइल है पॉलिटिकल सिचुएशन, इसमें से कुछ खैर की खबरें निकलें आपकी, मेरे लिए, 25 करोड़ पाकिस्तानियों के लिए। फाइनली पाकिस्तान स्टेबल हो, इकोनॉमी बेहतर हो, जहाँ पर हमें बार बार बताया जाता है कि हुकूमत बेहतरीन परफॉर्म कर रही है। मुझे यही पता है कि भाई बिजली बहुत महंगी है, गैस बहुत महंगी है, खाने पीने की अशिया बहुत महंगी हैं, पेट्रोल बहुत महंगा है, जितना लोगों के रोज़गार के वसाइल हैं उनमें लोगों का गुजारा नहीं होता, गुर्बत बड़ी है, लॉलेसनेस बड़ी है, बेरोज़गारी बड़ी है। तो उन तमाम सवालों का जवाब सिर्फ एक चीज़ में है कि पाकिस्तान के अवाम के लिए रिलीफ कब मिलता है। उस दिन मैं कहूँगा कि यस, पाकिस्तान अपने ट्रैक पर वापस आ चुका है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, तो हमें याद रखिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। अल्लाह हाफ़िज़।